बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 अगस्त 2022 रोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आपको मिलेंगी यहाँ पर तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत से जो है वो अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। निजी और इंटरनेशनल स्कूलों की फ़ीस 75,000 रियाल की हद अबूर कर गई। निजी तालीम और तरबियत की कौमी कमेटी ने सऊदी अरब में इंटरनेशनल और निजी स्कूलों की ताज़ा सूरत हाल और उनके यहाँ मुकर्रर स्कूलों की फ़ीस से मुतल्लिक जायज़े की रिपोर्ट पेश की है। अलवतन और अखबार 24 के मुताबिक जायज़ा निगारों का कहना है कि स्कूल फ़ीस एक जैसी नहीं, 10,000 से लेकर 75,000 रियाल तक फ़ीस वसूल की जा रही है। बाद स्कूल 75,000 से भी ज़्यादा फ़ीस वसूल कर रहे हैं। 10,000 से लेकर 20,000 रियाल तक तालीमी फ़ीस लेने वाले स्कूल 40% हैं, जबकि 20,000 से लेकर 30,000 रियाल तक फ़ीस लेने वाले 27% हैं। जायज़ा रिपोर्ट में बताया गया कि 40,000 और उससे ज़्यादा फ़ीसें वसूल करने वाले स्कूलों का तनासब 10% से कम है। उसके अलावा रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि मज़कूरा स्कूलों में सऊदी कोर्स का तनासब 63% है, अमरीकी कोर्स का तनासब 33% और बरतानवी कोर्स का तनासब 17% है। सऊदी कोर्स की पाबंदी करने वाले निजी स्कूलों का तनासब 53% है। बैनुल अक़वामी कोर्स पढ़ाने वाले प्राइवेट स्कूलों की शरह 30% है, जबकि इंटरनेशनल स्कूल 70% अपने यहाँ गैर मुल्की कोर्स पढ़ा रहे हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि 2017 में निजी और इंटरनेशनल स्कूलों की तादाद 2,521 थी, जो 2020 में बढ़कर 2,687 तक पहुँच गई। इनमें से 728 इंटरनेशनल और 1,959 निजी स्कूल हैं। एसटीसी ग्रुप ने पहला समुद्री सऊदी विजन केबल कायम कर दिया। एसटीसी ग्रुप ने बहरा हमर में वसी गुंजाइश वाला पहला सऊदी विजन समुद्री केबल कायम कर दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक सऊदी विजन केबल 11,60,000 मीटर के रकबे में फैला हुआ है। एसटीसी ग्रुप इसका मालिक है। इसका नाम सऊदी विजन 2030 से अखज़ किया गया है। ये बड़ी गुंजाइश वाला पहला समुद्री केबल है। यह बहरा हमर के इलाके में कसीर जहती राब्ते की सहूलत मुहैया करेगा। ये 18 टेराबाइट तक राब्ते की सहूलत देगा। ये जद्दा, यम्बो, ज़बा और हकल में 4 ड्रॉप स्टेशनों के ज़रिए सऊदी अरब से सरहद पार तेज़ रफ्तार रसाई की सहूलत देगा। सऊदी कंपनी के इंडिया के साथ खाद बरामदात बढ़ाने के लिए 4 मुआहदे। सऊदी कंपनी मादन ने फास्फेट और अमोनिया खाद की बरामदात बढ़ाने के लिए इंडिया की बड़ी कंपनियों के साथ ताउन के 4 मुआहदे किए। सऊदी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक चारों मुआहदों पर दस्तखत सऊदी वज़ीर सनअत बंदर अल खलीफ, इंडियन वज़ीर केमिकल और खाद, मादन कंपनी के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की मौजूदगी में रियाद में हुए। सऊदीया का कतर फुटबॉल वर्ल्ड कप के होल्डर्स के लिए वीज़ों का ऐलान। मल्टीपल एंट्री विजिट वीज़े पर 60 दिन तक सऊदी अरब में क़याम करने की इजाज़त होगी। सऊदी अरब ने कतर में होने वाले फुटबॉल वर्ल्ड कप के टिकट होल्डर्स के लिए वीज़ों का ऐलान कर दिया। जिन लोगों को वीज़ा दिया जाएगा वो 60 दिन तक मुमलकत में क़याम कर सकेंगे। अरब मीडिया के मुताबिक सऊदी अरब ने ऐलान किया कि हमसाया मुल्क कतर में होने वाले फुटबॉल के आलमी कप के मौके पर मैच देखने के लिए टिकट रखने वालों को सऊदी अरब का वीज़ा भी दिया जाएगा। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में कहा कि कतर के जो हयाफैन कार्ड के लिए रजिस्टर्ड अफराद टूर्नामेंट शुरू होने से 10 दिन पहले मल्टीपल एंट्री विजिट वीज़े के लिए दरख्वास्त दे सकते हैं। जिन लोगों को वीज़ा दिया जाएगा वो सऊदी अरब में 60 दिन तक क़याम कर सकेंगे। ताहम नवंबर और दिसंबर में वर्ल्ड कप में शिरकत करने वाले टिकट होल्डर्स के लिए हया कार्ड लाजमी है। वीज़ा के लिए कतर में पहले से दाखिले की ज़रूरत नहीं। आने वालों को मेडिकल इंश्योरेंस कवरेज हासिल करना होगी। वीज़ों के लिए सऊदी अरब की वेबसाइट www.visa.visitsaudi.com, इस पर आप जा सकते हैं। गैर कानूनी तरीके से सेहत का पेशा अपनाने वालों के साथ ताउन पर पाबंदी। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने सेहत इदारों और सेहत के शोबे में काम करने वालों को खबरदार किया है कि वो गैर कानूनी तरीके से मेडिकल का प्रोफेशन अपनाने वालों के साथ किसी किस्म का कोई मामला ना करें। आदर वेबसाइट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने तवज्जो दिलाई है कि 2 तरह के लोगों से किसी किस्म का ताउन ना करें। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि एक तो वो हैं जो गैर कानूनी तरीके से सेहत का पेशा अपनाए हुए हैं, दूसरे वो हैं जो मेडिकल प्रोफेशन से मुंसलिक हैं लेकिन उनके पास लाइसेंस नहीं। उनके साथ भी किसी किस्म के ताउन की इजाज़त नहीं। जो इदारा या फर्द उनके साथ ताउन करेगा उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अमारात में स्कूल दोबारा खुलने पर मुफ्त या सस्ते PCR टेस्ट की ऑफ़र।
متحدہ عرب امارات میں بھی چھٹیوں کے بعد اسکولوں کے دوبارہ کھلنے پر مفت یا سستے PCR ٹیسٹ کی پیشکش کر دی گئی۔ خلیجی میڈیا کے مطابق موسم گرما کی چھٹیوں کے بعد تعلیمی ادارے دوبارہ کھلنے کے لیے تیار ہیں، جہاں لاکھوں طلبہ وہ 29 اگست کو اپنے نئے تعلیمی سال کا آغاز کریں گے۔ اس موقع پر ہاسپٹل، کلینک اور گھر پر ٹیسٹ کی سروسز فراہم کرنے والے کورونا کے PCR ٹیسٹنگ کی سہولت 50 درہم میں پیش کر رہے ہیں۔ جازان میں گھریلو ملازماؤں کو فرار کرانے والے 2 غیر قانونی تارکین گرفتار۔ جازان ریجن کی پولیس نے کہا کہ ملازماؤں کو گھروں سے فرار کرا کے آزادانہ طریقے سے ملازمت میں مدد دینے والے 2 غیر قانونی تارکین کو گرفتار کر لیا گیا۔ ادر ویب سائٹ کے مطابق جازان پولیس کا کہنا ہے کہ اقامہ اور لیبر قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے انڈونیشیا کے 2 شہریوں کو گرفتار کیا گیا، ان میں ایک خاتون ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ 2 انڈونیشی خواتین غیر قانونی طور پر مقیم ہم وطنوں کے ساتھ سفر کر رہی تھیں۔ دونوں وزٹ ویزے پر سعودی عرب آئی تھیں، ان میں سے ایک وزٹ ویزے پر آنے کے بعد اپنے کفیل کے گھر سے مفرور تھی۔ پولیس نے توجہ دلائی کہ ان سب کو حراست میں لے کر قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا۔ سعودی عرب میں غیر ملکی لا فرمز کا لائحہ عمل منظور۔ سعودی وزیر انصاف ڈاکٹر ولید بن محمد الثمانی نے سعودی عرب میں غیر ملکی لا فرمز لائسنس کو منظم کرنے والی لائحہ عمل کی منظوری دے دی۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق لائحہ عمل کے اجرا کا مقصد وکالت کے پیشے کا معیار بلند کرنا اور اسے جدید خطوط پر استوار کرنا، اس کے علاوہ سعودی عرب میں سرمایہ کاری اور کاروباری ماحول کو بہتر بنانا ہے۔ لائحہ عمل میں غیر ملکی لا فرم کے فرائض اور ذمہ داریوں کی نشاندہی کر دی گئی ہے۔ لا فرم کے عارضی لائسنس کے تقاضے متعین کر دیے گئے ہیں، جن کے سلسلے میں لا فرمز مختلف منصوبوں کی قانونی مشاورت فراہم کریں گی۔ اس کے علاوہ غیر ملکی قانونی مشیر کی خدمات سے استفادے کا طریقہ کار بھی مقرر کر دیا گیا ہے۔ جازان میں شوہر نے بیوی کو قتل کر کے خودکشی کر لی۔ جازان کے ردیس العلی قریے میں جمعرات کو ایک واردات نے پورے علاقے میں خوف پھیلا دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ شوہر نے بیوی کو قتل کرنے کے بعد خودکشی کر لی۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق پولیس کے ماتحت جرائم کے شواہد جمع کرنے والی سیکیورٹی ٹیم نے جائے وقوع پر پہنچ کر قانونی کارروائی کی اور نشانات کا ریکارڈ محفوظ کر لیا۔ جازان پولیس کا کہنا ہے کہ متعلقہ اداروں نے قتل اور خودکشی کے واقعات کے محرکات جاننے کے لیے تحقیقات کا دائرہ وسیع کر دیا ہے۔ شوہر اور بیوی کے رشتہ داروں کو پوچھ گچھ کے لیے شامل کر لیا گیا اور ان سب سے جرم اور اس کے اسباب کی تفصیلات معلوم کرنے کے لیے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ شوہر نے بیوی کے قتل میں چھری کا استعمال کیا اور رفیق حیات کے قتل کے بعد خود کو پھندا لگا کر ہلاک کر لیا۔ کویت کی مساجد میں غیر ملکی امام بھرتی کرنے کا فیصلہ۔ خلیجی ملک کویت کی مساجد میں غیر ملکی امام بھرتی کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ دور دراز علاقوں میں مساجد کی ضروریات پورا کرنے کے لیے غیر ملکی ملازمین کی تعداد بڑھائی جائے گی۔ کویتی اخبار الجریدہ نے رپورٹ کیا ہے کہ کویت کی وزارت اوقاف اور اسلامی امور کی جانب سے ملک کے دور دراز میں موجود علاقوں میں مساجد کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے غیر ملکی ملازمین کی تعداد بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس سلسلے میں وزارت نے ملک میں شہری توسیع کی وجہ سے کویتیوں اور غیر کویتیوں سے یکساں مزید ملازمین کی منصوری کے لیے ریاستی ملازمت کے ادارے سول سروس کمیشن کو درخواست دی ہے۔ رپورٹ میں پتہ چلا کہ نئے ملازمین کے لیے اپنی درخواست میں وزارت نے حالیہ استعفوں، اموات اور کورونا کے اثرات کا حوالہ بھی دیا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔